अस्सलाम वालेकुम जी, जेके पॉइंट से जहांगीर खान आपकी खिदमत में हाजिर है। इमरान खान के वकील फैसल चौधरी साहब मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं। स्ट्रेट फॉरवर्ड इस वक्त अडियाला से पहुंचे हैं और इस वक्त कुछ स्पेकुलेशंस हैं खान साहब की सेहत को लेकर। कहा जा रहा है कि उनकी सेहत बहुत ख़राब है, कुछ लोग कह रहे हैं कि उनको बहुत ठिठुरती हुई सर्दी में रखा गया है, कुछ लोग कह रहे हैं कि उनकी ज़हनी जो ताकत है या ज़हनी हालत को ख़राब करने के लिए उनके साथ कोई ऐसी एक्टिविटीज़ हो रही हैं। दरअसल हो क्या रहा है, और इसके साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि उनको मिलिट्री कस्टडी में दे दिया गया है। कितनी सदाकत है इन खबरों में। मेरे साथ फैसल चौधरी साहब मौजूद है। फैसल साहब, आज आप अडियाला जेल पहुंचे, सबसे पहले तो बताइएगा कि वहाँ पर क्या हुआ जब पहुंचे, और उसके बाद दीगर फर्दर हम सेहत के हवाले से बात करते हैं। अडियाला में तो एज यूजुअल जी हम ट्राई कर रहे हैं 3 दिनों से उनसे मीटिंग की। तो मीटिंग जो है अननोन रीजंस की बुनियाद पे हमारी एक्सेस जो है वकला की रोकी गई है। ये दूसरी दफ़ा इस तरह का वाक़या हुआ है। अक्टूबर में भी ये किया गया और अब नवंबर में रिपीट किया जा रहा है। लास्ट टाइम 26 अक्टूबर को मेरी मुलाकात हुई थी और उस दिन एक जो न्यू टाउन पुलिस स्टेशन पिंडी का एक केस है उसमें उनका रिमांड था, तो उसमें जो है वो अपना रखा था उनको। तो अभी मुझे नहीं समझ में आ रही कि क्या ऐसी वजह है कि वो मुलाकात क्यों नहीं करने दी जा रही, और जो है वो वकला की एक्सेस, फैमिली की एक्सेस या सबकी क्यों रोकी। आज जब आप गए, क्या बातचीत हुई आपकी वहाँ पे जो इंतज़ामिया थी अडियाला जेल की, क्या बताया आपने उनको और उन्होंने क्या कहा आपको? नहीं, वो तो हमने उनको ऑर्डर दिया, हमारे एसोसिएट हैं फिदा वासी साहब, उनको भेजा। तो पहले तो ऑर्डर उन्होंने ले लिया, फिर ऑर्डर जब अंदर गया तो फिर वो भागे भागे आए कि सर ये तो हमारा नहीं है, हम तो ये करें तो हम वो तो करें। तो मैंने कहा कल आपको ऑर्डर किया है एक्सेस दिलाने का, उसके बाद आप जो अंदर आपने थाना बनाया हुआ है उनमें से जो इंचार्ज है उसको बुलाएं। तो उन्होंने कहा जी वो तो चौकी में है, चौकी वाले कहें जी वो तो जेल वाले में है, तो एक दूसरे के ऊपर फेंक रहे थे। तो वहाँ पे तो उन्होंने ऑर्डर नहीं रिसीव किया। फिर उन्होंने कहा जी हमें आप हुक्म दिया गया कि जेल में आपको अंदर भी नहीं आने देना। अच्छा। तो आई मीन ये जो मामला जिस तरह से किए जा रहे हैं इससे फिर कोई तो मामला गड़बड़ है ना, गड़बड़ है। यानी खान साहब इस वक्त अडियाला जेल में नहीं है या उनकी कस्टडी में नहीं है, आप ये कह रहे हैं? देखें, वो उन्होंने जो जेल अथॉरिटीज़ ने कहा था कि हमारी तहवील में नहीं है। अच्छा। वो पंजाब पुलिस की तहवील में, लेकिन अडियाला को ही जो है वो पुलिस स्टेशन डिक्लेयर कर दिया गया पार्ट ऑफ इट। तो वो कल अदालत के हुक्म में भी उन्होंने नोटिफिकेशन का जिक्र किया, नंबर भी दिया। तो मैंने कहा अगर थाना है तो वो तो 24 घंटे खुला रहता है, और फिर रिमांड के दौरान जो है मेरे अपने जो खुला की एक्सेस है वो नहीं रोकी जा सकती कानूनन भी। और ये बैनुल अक़वामी और कौमी जो कवानीन हैं हमारे लोकल, उन सब के मुताबिक आप नहीं रोक सकते हैं एक्सेस। तो वो जो एक्सेस रोकी गई है तो उसके पीछे क्या कहानी है ये तो समझ में नहीं आ रही कि क्यों नहीं मिलने दिया जा रहा, क्या खदशात हैं। फैसल साहब, आप वो शख्सियत है जिनकी खान साहब से लास्ट जो मुलाकात हुई थी वो आप ही की हुई थी, तो आप पर्सनली क्या समझते हैं, क्या वजह हो सकती है इसकी मुलाकात ना करने दिए जाने की? देखिए, फिर तो ये जो र्यूमर्स चल रही हैं, अफवाहें चल रही हैं, तो इनको डिनाई तो किस तरह से हम करें, इसको हम डिनाई तो नहीं कर सकते। उस पोजीशन में नहीं हूँ मैं। जब तक ये उनको फिज़िकल टॉर्चर, मेंटल टॉर्चर जो है वो पिछली दफ़ा भी इन्होंने किया, उनको बंद कर दिया 10 दिन के लिए, फिर 14 सेल में 14 घंटे उनकी जो है वो 24 आवर्स के लिए बंद कर दिया, फिर लाइट ऑफ कर दी। अभी फिर 10 दिन के लिए फिर उनको कैद किया, 1.5 घंटा बस बाहर निकालते थे। तो जो मौत के कैदी होते हैं वो भी 12 घंटे अपनी निकालते हैं, सेल से बाहर होते हैं। तो इस किस्म का ट्रीटमेंट फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर के साथ करने की, क्या उनको मैंने ब्रेक करने की कोशिश की जा रही है? उनको आई थिंक कि कोई इन्फॉर्मेशन इस तरह से दी गई होगी कि जी आपके बंदे हैं वो आए थे तो धरना नाकाम हो गया ताकि वो ब्रेक हो जाएं, और हमारी जो है उनको एक्सेस इसलिए रोकी गई है फॉर द पॉलिटिकल रीजंस कि शायद हम उनको ये ना बता दें कि वहाँ पे जो मैसेकर हुआ है, जो शादियाँ हुई हैं या जो बंदे मारे हैं वो क्या है। सो दे मेरे ख्याल में उनको जो ब्रेक करने के लिए मेंटली मिस इन्फॉर्मेशन या कंट्रोल इन्फॉर्मेशन दी जा रही होगी। लेकिन फैसल साहब, हम देख रहे हैं बहुत से सहाफ़ी, सीनियर क्रेडिबल जर्नलिस्ट भी इस वक्त ये क्लेम कर रहे हैं सोर्सेज को कोट करके कि खान साहब के साथ उनको मेंटली टॉर्चर किया जा रहा है। तो ये सोर्सेज
کہاں سے ان کو یہ چیزیں خبریں کوٹ کر رہے ہیں, ان کو فیڈ کر رہے ہیں, کیونکہ وہاں پر تو پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا. کس طریقے سے وہاں پر یہ جرنلسٹ یا اوورسیز جو باہر لوگ بیٹھے ہوئے اکاؤنٹ سے ٹویٹس آ رہی ہیں کہ یہ ہو گیا خان سے, تو یہ ان کے پاس کی خبریں کہاں سے آ رہی ہیں؟ میں تو اس بارے میں کیا کہہ سکتا ہوں, یہ تو ان کے اپنے سورسز ہیں, وہی بتا سکتے ہیں. ان کو سیریس لیا جانا چاہیے آپ کے خیال میں؟ نہیں, ڈیفینیٹلی دیکھیں ان کی ایک انفارمیشن ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بہتر تو یہ ہے کہ لیگل ٹیم کی طرف سے اگر آئے تو وہ بہتر ہوتی ہے, کیونکہ اس سے ذرا یہ ہوتا ہے کہ علیمہ بی بی کی میں نے سنا کچھ ٹویٹ آئی ہے. علیمہ صاحبہ نے کہا ہے کہ آپ لوگ یہ اسپیکولیشنز نہ کریں, 2 دن بعد ہماری ملاقات ہوگی, چیزیں کلیئر ہو جائیں گی, آپ لوگ جو چیزیں کر رہے ہیں اس سے نقصان ہوگا. جی وہ صحیح کہہ رہی ہیں, اور نقصان یہی ہوا کہ آج ان ٹویٹس کی وجہ سے ہمارا شاید داخلہ بھی اسی وجہ سے بند ہوا. وہ انہوں نے ہماری ایکسیس جو ہے وہ نہیں گرانٹ کی, تو ایسی چیزوں سے ہماری کام مشکل ہو جاتے ہیں. تو کوشش تو کرنی چاہیے. میں نے ریکویسٹ تو کی ہے, سلمان راجہ صاحب نے بھی کی ہے, غور صاحب نے بھی سب کو کہا ہوا ہے کہ آپ ایٹ لیسٹ لیگل ٹیم سے کنسلٹ کر لیا کریں. وداؤٹ کنسلٹیشن اس قسم کی ٹویٹس کرنا وہ درست بھی ہوں تو پھر ان پہ شکوک و شبہات ہو جاتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ ایک خدشہ ظاہر کرنا علیحدہ بات ہے, لیکن اتنی ڈیفینیٹ ٹویٹس کرنا یا پروگرام کرنا تو وہ نقصان دہ ہوتا ہے. خان صاحب کی ذات انوالو ہے, تو میں تو اس بارے میں بڑا سنجیدہ ہوں اس مسئلے میں, اور میں تو اس قسم کی جو ٹویٹس ہیں ان کو میں چاہوں گا کہ ڈسکریج کیا جائے, اور میری ریکویسٹ ہوگی کہ پلیز اس سے اوائڈ کریں, اس سے ہماری جاب مشکل ہوتی ہے. لیگلی پرابلمس کریٹ ہوتی ہیں. جی ڈیفینیٹلی وہ لیگلی اور پریکٹیکلی پرابلمس کر دیتے ہیں, ہمیں جانے نہیں دیتے, اور 100 چیزیں ہیں ان کے پاس. خان صاحب کی چیزیں, جیسے میں نے اس سے پوچھا جیل اتھارٹی سے کہ پنجاب پولیس کو تو آپ نے, پنجاب پولیس کا تعصب ہے, نفرت ہے, وہ ان کی جو سی ایم ہے وہ تو اوپنلی ان کو جو ہے دھمکیاں بھی دے چکی ہیں مارنے کی. ان کی پوری ٹیم سارا دن ایک ہی کام کرتی رہتی ہے. شہباز شریف بھی یہی کہتے ہیں. تو آپ یہ جو نفرت ہے یا تعصب ہے اس پہ ہماری ایکسیس روکی گئی ہے, تو یہ تو بڑی الارمنگ بات ہے. فیصل صاحب, آپ جب خان صاحب سے ملیں گے دا ڈے آفٹر ٹمارو, کیا لگ رہا ہے خان صاحب کو جب بتائیں گے سارا سینیریو تو کیا ریئیکشن ہو سکتا ہے اس کا؟ کیونکہ ابھی آپ نے کچھ لمحے پہلے یہ بات ہو رہی ہے اسپیکولیشنز کی, 7 دسمبر کو کہا گیا کہ ایک بار پھر سے لانگ مارچ ہونے جا رہے ہیں, اپنی طرف سے خبریں بریک کر رہے ہیں لوگ. پتہ نہیں, جب یہ تو ایک مفروضہ ہے نا, خان صاحب کا ریئیکشن کیا ہوگا. ڈیفینیٹلی خان صاحب کا ریئیکشن جو ہے وہ جو بھی ہوگا وہ جب دیں گے تو آ جائے گا. خان صاحب کے رد عمل کے اوپر جو ہے میں کیوں بحث کروں. اور دوسرا 7 دسمبر کو لانگ مارچ جو ہے, تو جس نے اگر یہ حقیقت ہے تو میرا نہیں خیال کہ اس میں کر بھی دینا چاہیے. آپ دیکھیں فرینکلی اسپیکنگ لیڈرشپ پہ جو ڈس کریڈٹ ہو گئے ہیں وہ مشکل ہے. ورکرز قیادت کا فقدان نظر آ رہا ہے آپ کو, بالخصوص قیادت پہ اعتماد کا فقدان, اعتماد کا فقدان ہے, اہلیت کا بھی فقدان ہے. آپ کو لگتا ہے کہ وہ اہل نہیں ہے اس جس طریقے سے ہینڈل کیا گیا لانگ مارچ؟ دیکھیے وہاں پہ ہمارے لوگ جو ہیں وہ اچھے وکلا ہے, اچھے لوگ ہیں, اچھے بزنس مین بھی ہیں, اپنی فیلڈ میں بھی ماسٹر ہیں, لیکن لازمی نہیں کہ وہ اچھے سیاستدان بھی ہوں. سیاست میں جو معاملات ہوتے ہیں, جیسے شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی کہا تھا, تو ان سے ملنا چاہیے تھا, گائیڈ لائن لینی چاہیے. ایک اچھا وکیل اور اچھا سیاستدان, اعتزاز حسن کمبینیشن کم ہوتا ہے دنیا میں, ٹھیک ہے, پاکستان میں خاص کر. لاسٹلی بتائیے گا, آپ پرسوں ملاقات ہوگی آپ لوگوں کی, کیا لگ رہا, کیا ہونے کیا جا رہا ہے؟ آپ ایز اے لیگل خان صاحب کے وکیل, سینئر لائر, کیا لگ رہا ہے آپ کو ہونے کیا جا رہا ہے لیگل سائڈ پر اگر دیکھا جائے؟ خان صاحب کے لیے مشکلات بڑھنے جا رہی ہیں آگے آنے والے دنوں میں؟ مشکلات سے تو 1.5 سال میں ہیں, وہ 1.5 سال سے مشکلات میں ہی ہیں. تو ایشو یہ ہے کہ یہ ساری چیز وہ تو برداشت کر رہے ہیں جمہوریت کے لیے, رول آف لا کے لیے, انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے لیے, لوگوں کے حقوق کے لیے وہ بات کر رہے ہیں. تو اس ساری چیز کو خان صاحب لوگوں کو, لوگ بھی نکلیں ان کے لیے, ورکر نکلیں, اسٹریٹجی پہ کوئی خامی شامی ہو سکتی. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. عمران خان کے وکیل فیصل فرید چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور جو ان سائڈ ہے, جو آج جو کچھ ہوا, اڈیالہ جیل گئے, تمام تر سیناریو آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. جہانگیر خان کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ ناصر.